बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन कराम, डोनाल्ड ट्रंप ने एक इंतहाई अनएक्सपेक्टेड मूव खेला है। यानी डोनाल्ड ट्रंप और एलॉन मस्क की जोड़ी कुछ ना कुछ करेगी, ये सबके जहन में था, लेकिन इतनी बड़ी बड़ी तब्दीलियां होंगी ये किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। यानी इस वक्त जो नाज़रीन कराम कदम उठाया गया है वो अमेरिकी इस्टेब्लिशमेंट के लिए, दुनिया भर के इस्टेब्लिशमेंट के लिए यकीनी तौर पर एक सरप्राइजिंग मूव है। और खासतौर पर इंक्लूडिंग पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, इनके लिए भी बड़ा ही एक सरप्राइजिंग मूड है। नाज़रीन कराम, डोनाल्ड ट्रंप ने और एलॉन मस्क ने, बेसिकली ये डोनाल्ड एलॉन मस्क ने इनिशिएट किया और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने इसके ऊपर अमल दरामद करवाया। इन्होंने दुनिया भर में जहां जहां फंड जाता था यूएस एड के जरिए, उसको बंद कर दिया और सैकड़ों प्रोजेक्ट्स जो है वो एकदम से रोक दिए हैं, दुनिया भर के पैसे बंद कर दिए हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि यूएस एड से तो जहन में यही आता है कि ये फलाई कामों पे खर्च होते हैं, ये जो है ना वो मुख्तलिफ ऐसी अंडर डेवलप्ड एरिया जहाँ पर पानी नहीं है, ख़वातीन की सपोर्ट और इन चीज़ों के लिए खर्च होते हैं। इनके पैसे बंद करने से दुनिया भर की स्टैब्लिशमेंट्स और ख़ासतौर पर अमरीकी स्टैब्लिशमेंट और फिर पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट के लिए कौन से झटके की बात है। इससे ऐसा क्या हो गया और ख़ासतौर पर पाकिस्तान के मौजूदा हालात से इसका क्या लेना देना है। नाज़रीन किराम, लेना देना है, डायरेक्ट लेना देना है। और इस मूव ने, जो मैं आपको बता रहा हूं, बहुत बड़ी परेशानी और बहुत बड़ी वेव एक क्रिएट की है। देखिए, जो डिपार्टमेंट है डॉज, जिसे डीओजी, डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट एफिशिएंसी, जिसे एलन मस्क जो है ना वो हेड कर रहे हैं, उन्होंने इसके ऊपर बेपनाह इल्जाम लगाए हैं यूएस एड के ऊपर कि ये लेफ्ट का प्रोपेगेंडा टूल है, इसको कोई जो है ना वो काउंटर नहीं कर सकता है, या इसका ऑडिट नहीं होता है, या ये दुनिया भर में मुख्तलिफ कामों में मुलव्वस रहती है ना। लेकिन हम इसको मैं जरा डिटेल में आपके सामने रखता हूँ कि पाकिस्तान से इसका क्या ताल्लुक है, दुनिया भर से ताल्लुकात है, पाकिस्तान का इससे क्या ताल्लुक है और कहाँ कहाँ किस किस को कितने कितने पैसे मिले हैं, ये भी मैं आपके सामने रख दूंगा। और इसका मौजूदा गवर्नमेंट, इमरान खान और इन सारी चीज़ों से क्या ताल्लुक है, मैंने क्यों इसे इतना बड़ी हेडिंग बनाकर आपके सामने रख रहा हूँ, यानी इसके पीछे क्या वजह है, अभी आपको सारी समझ आ जाएगी और आपको अंदाजा हो जाएगा कि मैं क्या बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन एक बात जहन में रखिएगा, ये बात दुरुस्त है, मैं माजी में भी आपको बताता रहा हूँ कि अमेरिका के ऊपर इल्ज़ाम लगता रहा है कि वो पैसे देकर मुख्तलिफ तरीके से दुनिया भर में रिजीम चेंज करता है, दुनिया भर के मीडिया से अपने मनपसंद के व्यूज बनवाता है, दुनिया भर की ऑर्गेनाइजेशंस जिस तरह वो चाहता है वो काम करना शुरू हो जाती है। तो वो पैसा कहाँ से आता है? इल्जामात माजी के अंदर ये लगते रहे हैं कि ये पैसा मुख्तलिफ एनईडी, यूएस एड के जरिए जो है वो दिया जाता है और यूएस एड और एनईडी से आया हुआ पैसा जो है वो यहाँ पर रजीम चेंज करने में, मूड बदलने में, जैसा अगले सोचते हैं वैसा बनाने में मददगार साबित होता है। हालांकि नाज़रीन कराम, यूएस एड हो या एनईडी हो, इनका मानना यह है कि हम जनाब एनजीओज को पैसे देते हैं, हम तो जो है वो डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं, हम तो दुनिया भर की तरक्की के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन इल्जामात लगते रहे। अब जब कि एलॉन मस्क और डोनाल्ड ट्रंप इस बारे में बात करें तो फिर ये जरूर होना चाहिए कि इसके ऊपर हम थोड़ा सा डिटेल में बात करें और जानने की कोशिश करें। अब मैं तो दुनिया भर की चीज़ें आपके सामने रख सकता हूँ ना, जैसे मैंने बताया वाटर और ये सारे इन, यानी कि मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के ऊपर जो है ना वो एनजीओ के जरिए काम कर रहे होते हैं। लेकिन पाकिस्तान, अगर हम पाकिस्तान को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं तो फिर हमें ज़रा बेटर अंदाज़ा होगा, ज़रा अच्छे तरीके से अंदाज़ा होगा कि ये असल कहानी क्या है। तो नाज़रीन कराम, ये सुनिए ज़रा, असल कहानी क्या है, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। ये सारी कहानी नाज़रीन कराम खुली जब पिछले दिनों के अंदर रेयान ग्रिम ने, जो कि ड्रॉप साइट चलाते हैं, उन्होंने एक खबर दी। उन्होंने बताया, उन्होंने कहा जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी यूएस एड के जरिए पैसे मिलते रहे और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान यानी कि ईसीपी को यूएस एड से जो पैसा दिया गया उसका मकसद ये था कि इलेक्शंस के अंदर मन मर्जी के नतायज, उन्होंने ये एक इंप्रेशन देने की कोशिश की कि ये जो भी यूएस एड के जरिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पैसा गया वो बड़ा वेल पेड हुआ, वो एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी से सब, वो अमेरिका की भी मर्जी से ये सब कुछ हुआ। रेयान ग्रिम ने जो है ना वो ये बात करने की कोशिश की। मैं एग्जैक्टली आपके सामने रख दूं तो उन्होंने जो है ना वो कुछ इस तरह की बात की। उन्होंने कहा कि जनाब ये जो सब चीज़ें हुई इसका फ़ायदा हुआ अमेरिका को। ठीक है, मैं मफहूम आपके सामने रख रहा हूँ जो रेयान ग्रिम ने कहा। नाज़रीन करम, उनकी इस बात के बाद कुछ लोगों ने इसके ऊपर मजीद डिग आउट किया और काम करना शुरू किया कि एक्चुअली ये जो रजीम चेंज और ये सारी चीज़ें, क्या वाकई ये वहाँ का पैसा चलता रहा यहाँ पर। तो कुछ चीज़ें जैसे कि ये एक अकाउंट है हमजा, इन्होंने कुछ चीज़ें डिग आउट की, वो मैं आपके सामने रखता हूँ।
انہوں نے کہا جی I'm re-sharing various tweets from the past few years on US aid and NED activities in Pakistan کہ جہاں پر امریکنز کا ٹیکس پیئر کا پیسہ لگتا رہا. انہوں نے کہا 2024 میں ملٹری کنٹرولڈ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہیلڈ دا ورسٹ الیکشن کمیشن ان دا ہسٹری آف دا الیکشن کمیشن اینڈ امریکن ٹیکس پیئر پیڈ فار اٹ. اس کے اندر انہوں نے ثبوت دیے اور نیچے ساری چیزیں لگائیں. آپ کہیں گے تو میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کتنے جو ہے وہ پیسے ملے. ایگزیکٹلی $15 ملین الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیے گئے. اور ابھی الیکشن کی جو تحقیقات کروانے میں سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے. پھر جناب شیری رحمان صاحبہ کو بھی اچھے خاصے ان کی این جی او کو بھی پیسے ملے اور یہ لکھتے ہیں کہ who sits on the Pakistan's National Security Council and has held plenty of senior government positions receives funding from a foreign government agency. ٹھیک ہے, تو وہ کہتے ہیں جی یہاں پر بھی ان کی تفصیلات دی گئی ہے جو شیری رحمان کو جس طرح سے پیسے ملے اور جس طرح سے وہ جو ہے نا وہ رقم وصول کرتی رہی. اس کے علاوہ رضا رومی کا نام انہوں نے لکھا کہ رضا رومی جو ہے وہ بھی ان کا ایک پلیٹ فارم ہے نیا دور. تو وہ لکھ رہے ہیں کہ جناب رضا رومی کو بھی who works for the National Endowment for Democracy but has called for the military to use fascist tactics against pro-democracy protesters. تو کہتے ہیں جی ان کو بھی اچھے خاصے پیسے ملے. اسی طرح سے جو ہے وہ پل ڈاٹ جو بلال احمد محبوب ہیں وہ بھی یہ پل ڈاٹ وغیرہ کو بھی جو ہے وہ کہتے ہیں جی پیسے ملتے رہے اور یہ بھی ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ڈیجیٹل رائٹس پی کے اوور سائٹ بورڈ اور بہت ساری چیزیں جیسے کہ جو فنڈڈ بائی این ای ڈی اور جو فنڈڈ بائی جو ہے وہ یو ایس ایڈ رہی ہیں. یعنی کہ انہوں نے مختلف چیزیں بتانے کی کوشش کی کہ یہ بات درست ہے جو الزام لگایا جا رہا ہے کہ میڈیا کو خرید کار یا یہ ساری چیزوں سے جو ہے نا وہ بنایا جاتا ہے. تو جب عمران خان ناظرین کرام یہ کہتے رہے ہیں ماضی کے اندر کہ پاکستان کے اندر رجیم چینج ہوا اور اس کے لیے پیسہ چلا, تو پھر سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ بھئی پیسہ کیسے چلایا گیا, کس جگہ سے چلایا گیا. تو الزام یہ لگتا ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں الزام لگتا ہے کہ وہ اس طرح سے پیسہ چلایا گیا اور کچھ اس طرح سے ملتی جلتی باتیں دنیا بھر میں, صرف یہاں پر نہیں دنیا بھر میں ہوئی. اور یہ الزام اب امریکہ سے بذات خود اٹھ رہا ہے. میں اکیلے پاکستان کی بات نہیں کر رہا ہوں, دنیا بھر میں بذات خود اٹھ رہا ہے. ناظرین کرام اس کا مطلب یہ ہوا جتنے رجیم چینجرز ہیں امریکہ کے اندر ان سب کے اوپر شکنجہ کسا جا رہا ہے. رجیم چینج والوں کے خلاف سب سے پہلا قدم اٹھایا جا رہا ہے. جو رجیم چینج کرتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ امریکہ فرسٹ پالیسی. بھائی آپ کے لیے امریکہ سب ہونا چاہیے, آپ چھوڑیے دنیا بھر کے اندر آپ نے کیا جو ہے نا وہ پنگے لینے ہیں, کیا چیز کرنی ہے, دنیا کو چھوڑیے, آپ امریکہ کے اوپر توجہ دیجیے. ڈونلڈ ٹرمپ کا ماننا یہ ہے امریکہ فرسٹ, اور اسی طرح سے ایلان مسک جو بات کریں وہ کہتے ہیں امریکہ فرسٹ. تو میں یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے اس کے اندر ایگزامپلس کے ساتھ آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اب ہوا یہ کہ جناب اچانک سے پھر مارکو روبیو کو ان کا یہ جو یو ایس ایڈ ہے اس کا ایکٹنگ ہیڈ بنا دیا گیا. اور اسی طرح سے ہم نے یہ دیکھا کہ مختلف چینجز کی, ان کے سیکورٹی پرسنل کو چینج کرنا ہو یا مختلف چیزیں کرنی ہو تو انہوں نے یہ کی, اور یہ سب کچھ جو ہے وہ اس وقت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تاکہ یہ جو تبدیلی ہے, مثال ہے جو یو ایس ایڈ کے اندر, اس سے ہم یہ امپریشن دے سکیں دنیا کو کہ بھائی ہم دنیا کے اندر توجہ نہیں چاہتے ہیں, نہ ہی ہمیں دنیا کے اندر کوئی ہمیں کنسرن ہے کہ دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ کے اندر کیا ہو رہا ہے, امریکہ کا کنسرن کیا ہے, امریکہ کو کنسرن ہونا بھی چاہیے یا دنیا بھر کے ممالک کے بارے میں یہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں صرف اس سے لینا دینا ہے, باقی ہمیں کسی چیز سے لینا دینا نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک بہت بڑی چینج ہے ناظرین کرام, بہت بڑی چینج ہے جو اس وقت آ رہی ہے. اور اگر واقعی ایسا ہو جاتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ دنیا بھر میں اس کی ایک تبدیلی دیکھنے کو ملے گی. بہت سارا پروجیکٹس رک جائیں گے. دیکھیے یو ایس ایڈ سے اگر ہم دوسرے پوائنٹ آف ویو کی بات کریں تو یہ بھی ہے کہ یار یہ ہیومینٹیرین ایڈ, عام آدمی, انسانی حقوق اور ان چیزوں کے لیے, یعنی صاف پانی, خواتین کے حقوق, اور بہت ساری این جی اوز جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھاتی رہی ہیں. تو یہ اس کا کوٹ کام کا الزام ہے اس کے اوپر. یہ چھوٹے پیمانے پر ہے, بڑا پیمانے پر تو انسانی مدد ہے. تو اگر یہ رکے گی تو انسانی مدد بھی رک جائے گی. ٹھیک ہے, یہ بھی رک جائے گی. لیکن ناظرین کرام جو بھی ہے اس وقت بتایا یہ جاتا ہے کہ امریکہ کے اندر ایک چینج آ رہی ہے اور وہ رجیم چینج کرنے والوں کے خلاف شکنجہ کس رہے ہیں. اور وہ یہ دنیا بھر میں, پرٹیکولرلی پاکستانی, دیکھیے دنیا بھر میں الزام لگتا رہا ہے.
بنگلہ دیش کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے رجیم چینج کیا، پاکستان کے لوگ یہ کہتے ہیں جی انہوں نے رجیم چینج کیا. اسی طرح سے پچھلے دنوں تو انڈیا کے لوگ بھی کہہ رہے تھے کہ جناب یہ جو گوتم اڈانی کے خلاف جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے بھی وہی لوگ ہیں، اور اسی طرح سے امریکہ یہ سب کچھ کروا رہا ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کافی ساری چیزیں ہیں جو کہ اب اس طرح سے ہو رہی ہیں. تو اگر یہ اقدامات اٹھ جاتے ہیں تو آبویسلی یہ بہت بڑا چینج ہوگا اور بہت بڑی بات ہوگی. سو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. میرے خیال سے یو ایس ایڈ ایک بڑا زبردست چیز تھی، اگر اس کو کیری رہنا چاہیے، لیکن صرف عام آدمی کے لیے، واقعی ہیومنٹیرین ایڈ کے لیے، خواتین کے حقوق کے لیے اس کے جو خفیہ مقاصد ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے. تو مجھے لگتا ہے اگر ایسا ہو جائے تو یقینی طور پر یہ ایک بڑی تبدیلی آئے گی. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.